सुई जो है ना, सूदी, सुई के जो ऊपर का जो ये होता है होल, उस नाका बोलते उसे, अगर उसमें से ऊंट दाखिल हो जाए तो तब वो लोग जन्नत में जाएंगे। ये हो ही नहीं सकता। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन व बिही नस्तईन व सल्लल्लाहु अला नबियना मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला इन्नल्लज़ीना कज़्ज़बू बिआयातिना वस्तकबरू अन्हा ला तुफ़त्तह लहुम अब्वाबुस समा वला यदखुलूनल जन्नता हत्ता यलिजल जमलु फ़ी सम्मिल ख़ियात व कज़ालिका नज्ज़िल मुजरिमीन। मुहतरम सामईन और पर्दानशीन ख़वातीन, सूरह आराफ की एक आयत मैंने आपके सामने पढ़ी जो तरावी में तिलावत की गई थी। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया इन्नल्लज़ीना कफ़रू वस्तकबरू, जिन लोगों ने हमारी आयतों के साथ, इन्नल्लज़ीना कज़्ज़बू बिआयातिना, इन्नल्लज़ीना कफ़रू बिआयातिना, जिन लोगों ने भी मेरी आयतों को झुटलाया। झुटलाना मतलब इनकार करना। काफिर को काफिर इसीलिए कहा जाता कि वो अल्लाह की आयतों को इनकार करता, दिल में कुछ और रहता, ऊपर जो है किसी भी तरीके से जो है उसका इनकार करता, हकीकत छुपा कर जो है उसको जो है इनकार करता। अबू जहल, अबू लहब, ये जितने भी बड़े मुशरिकीन थे उन लोगों को मालूम था अल्लाह की हकीकत, लेकिन फिर भी जो है जानबूझकर उसको जो है इनकार करते थे, झुटलाना, तिरस्करीन चुटा। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा इन्नल्लज़ीना कज़्ज़बू बिआयातिना, झुटलाना, वस्तकबरू अन्हा, और किब्र, गुरूर वहाँ पर इस्तेमाल करना, अहंकाराన్ని प्रदर्शिంచుట, अल्लाह की आयतों को जो है इनकार करके गुरूर, अहम जो भी आदमी पेश करता उसके लिए क्या है मालूम? अल्लाह ने कहा ला तुफ़त्तह लहुम अब्वाबुस समा, उसके लिए आसमान के दरवाजे भी नहीं खुलते, उसकी दुआएं भी ऊपर नहीं जाती। बाज़ मुफस्सिरीन ने कहा कि उसकी रूह भी जो है आसमान तक नहीं पहुंचती। उतना बड़ा जो है उसके ऊपर सख्त वईद है। क्यों? जो अल्लाह पर यकीन रखेगा तो उसकी रूह जो है आसमानों तक पहुंचेगी, उसका नाम जो है इल्लियीन, आला, नेक लोगों के जो है मुकाम तक पहुंचेगी। जो रब को ही नहीं माना, रब पर यकीन ही नहीं किया, रब की आयतों को, रब की बातों का इनकार किया, तो कैसे जो है उतना बड़ा दर्जा उसे मिलेगा? अल्लाह फरमाते हैं कि आसमान के दरवाजे भी उसके लिए नहीं खुलेंगे। अल्लाह ने उसके लिए एक बेहतरीन मिसाल देकर कहा ला यदखुलूनल जन्ना, वो लोग जन्नत में भी दाखिल नहीं होते। हाँ, जन्नत में जाने के वास्ते एक शर्त है। क्या है? सुई देखें आप, सुई के नाके से अगर ऊंट दाखिल हो जाए तो तब वो लोग जो है जन्नत में दाखिल होते। बोले ऐसा क्या? तो होता क्या? सुई जो है ना, सूदी, सुई के जो ऊपर का जो ये होता है होल, उस नाका बोलते उसे, अगर उसमें से ऊंट दाखिल हो जाए तो तब वो लोग जन्नत में जाएंगे। ये हो ही नहीं सकता। जिस तरीके से सुई के नाके में से ऊंट का दाखिल होना नामुमकिन है, इसी तरीके से वैसे लोग जो अल्लाह की आयतों को, बातों को मालूम होने के बाद भी झुटलाते, इनकार करते, तिरस्करिस्ता हो, वैसे लोग भी जो है जन्नत में उस वक्त तक नहीं जाते। बोले अल्लाह रब्बुल आलमीन, जैसे ये काम नामुमकिन है और वो भी जन्नत में दाखिल होना नामुमकिन है। इतनी बड़ी वईद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनके लिए सुना दी। कहा लहुम मिन जहन्नमा, उन लोगों के लिए क्या है? फिर जन्नत नहीं है तो नीचे और ऊपर, नीचे बिछाने भी उनके आग के होंगे, ओढ़ने के लिए भी जो है उनको आग की जो है अशिया जो है वहां पर दी जाएगी। जर्रा बराबर भी उनको राहत, चैन और सुकून नहीं मिलेगा। क्यों भाई? ये लोग जो है अल्लाह की आयतों को वैसे इनकार करते थे। तो अल्लाह ने जो है इनके बारे में क्लियर फरमा दिया। ये अल्लाह की बातों को इनकार करने वाले और जो अल्लाह की बातों को यकीन के साथ, दिल के साथ मान लेते, उनके बारे में क्या कहा? अल्लाह ने वक़ालुल हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा, वो लोग जन्नत में दाखिल होते क्या कहते मालूम? अल्लाह का फजल है, अल्लाह ने हमें हिदायत दी, हमारा तो इसमें कुछ दखल नहीं, अल्लाह की हिदायत है जो हमें मिली। वमा कुन्ना लिनहतदिया, अगर अल्लाह हमारे को हिदायत, फजल नहीं देता तो हम लोग जो है ईमान वालों में से नहीं होते थे। देखें इतनी बड़ी चीज़, हम लोग यहाँ पर बैठे हैं, ईमान में हैं, ईमान वालों के घर में पैदा हुए हैं, एक मुसलमान जो है हम घर में हैं, बोले तो ये अल्लाह का बहुत बड़ा फजल व करम है। इसको हमें बचा लेना है, इसको जो है हमें और तरक्की कर लेना है इस ईमान को। तो जन्नत वाले लोग जन्नत में दाखिल होने के बाद इस चीज़ का इकरार करते। आज हमारे को मालूम नहीं, हमें मुसलमान ख़ानदान में पैदा हुए, मुसलमान घराने में हैं, इसलिए हमें ईमान की वैल्यू मालूम हो रही नहीं हमारे को।
ہمارا معاملہ ویسا ہو گیا ہے ہاں، ہمیں ذرہ برابر بھی جو ہے ایمان کی پرواہ نہیں ہے، ایک دم لاپرواہی کی زندگی ہماری ہے۔ لیکن اہل ایمان جب جنت میں داخل ہوں گے تو اس چیز کو یاد کر کے وہ لوگ کیا بولیں گے کہ یہ اللہ رب العالمین کا فضل ہے۔ لقد جاءت رسول ربنا، یقیناً ہمارے کو اللہ کے پاس سے پیغمبر رسول آئے، ڈرانے والے آئے، بتائے، سب کچھ بتائے، مرنے کے بعد کی زندگی کے بارے میں بتائے، جنت کے بارے میں بتائے، ان سب پر ہم لوگ جو ہے ایمان رکھے الحمدللہ۔ ہاں، وَنُودُوا أَن تِلْكَ الْجَنَّةُ الَّتِي أُورِثْتُمُوهَا بِمَا كُنتُمْ تَعْمَلُونَ، اور ہمارے کو اس جنت کی طرف اللہ رب العالمین آواز لگائے، بلائے، تو ہم لوگ اس پر لبیک کہتے ہوئے آ گئے۔ تو یہ لوگ جنت والے ہوں گے۔ اور کچھ لوگ ایسے بھی ہوں گے یہاں پر جو نہ جنت میں ہوں گے نہ جہنم میں ہوں گے، انہی کو جو ہے اصحاب اعراف، اصحاب بولے تو والے، اعراف بولے تو ایک آڑو، اڈا تیرا، وہ جو ہے دیوار، وہ دیوار پر کچھ لوگ ہوں گے، وہ لوگ کیا کہیں گے؟ اللہ رب العالمین ان کے بارے میں کہا وَنَادَى أَصْحَابُ الْجَنَّةِ أَصْحَابَ النَّارِ أَنْ قَدْ وَجَدْنَا، جہنم والے جو ہے جنت والوں کو، جنت والے جہنم والوں کو بلائیں گے، ایک دوسرے کو پوچھیں گے ہمارے کو اللہ جنت کا وعدہ کیا تھا وہ ہمارے کو مل گیا، تمہارے کو اللہ تمہارے بارے میں کیا بتایا وہ مل گیا کیا بول کے پوچھتے۔ اہل جنت کہیں گے الحمدللہ اللہ ہمارے کو جنت کا وعدہ کریا تھا، مل گئی جنت ہمیں، تم لوگ جو ہے نافرمان تھے، تمہارا ٹھکانہ جہنم تھا تو تم لوگ پہنچ گئے نا۔ وہ ایک دوسرے کو جو ہے بولتے رہیں گے ایسے۔ ہاں، قالوا نعم فأذن معذن بينهم اللعنة الله على الظالمین، یہ دونوں بات کرتے رہیں گے، اتنے میں جو ہے فرشتے، آواز لگانے والا آواز لگائے گا اور کہے گا کہ چلو ہٹو، دور ہو جاؤ یہاں سے دونوں۔ اصل جنت والے جہنم والوں سے بات کرنا اصل برابر ہے ہی نہیں، ان ظالموں کے اوپر اللہ کی لعنت برستے رہتی، بول کر ان لوگوں کو ہٹا دیا جائے گا۔ ہاں، وہ لوگ کیا کہیں گے پھر؟ اس کے بعد اللہ رب العالمین نے کہا یہ لوگ جنت میں داخل ہو جائیں گے نا، پھر اس کے بعد جنتی کہیں گے کہ تمہارے پاس، جہنمی جنتیوں سے پوچھیں گے اللہ آپ کو اچھا پانی دیا، کھانے کی چیزیں دیا، کچھ ہمارے کو بھی عطا فرما دو۔ وہ لوگ کہیں گے ہرگز نہیں ہو سکتا ایسا، اللہ ان جنت کی نعمتوں کو جہنم والوں پر جو ہے حرام کر دیا۔ اب یہ دیوار پر بیٹھے ہوئے لوگ دل میں جو ہے تمنا ہوگی کہ جو ہے اللہ ہمارے کو جنت کی طرف منہ پھیر دے گا تو کتنا اچھا ہوگا۔ یہ کون ہیں؟ جن کے گناہ ایسے ہیں کہ وہ لوگ جو ہے اتنے ہیں کہ جہنم میں بھی جا سکتے، عمل بھی اتنے نہیں ہیں کہ وہ سیدھے جنت میں بھی چلے جائے، بیچ میں درمیان میں ہوں گے۔ اب ان کے اوپر اللہ کا فضل اور رحم جب ہوگا اس وقت جو ہے یہ لوگ جائیں گے۔ اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں فرمایا کہ دیکھو تم میں کا کوئی بھی شخص اپنے عمل کے اوپر غرور اور گھمنڈ نہیں کرنا، جو بھی عمل کرے ہیں اس کے اوپر جو ہے اللہ کا فضل و کرم سمجھ کے اس کو زندگی گزارنا، گھمنڈ ذرہ برابر بھی نہیں۔ کیوں؟ کل قیامت کے دن تم میں سے کوئی بھی آدمی اپنے عمل کی وجہ سے جنت میں نہیں جاتا جب تک کہ اللہ کا فضل و کرم نہیں ہونا۔ اللہ کا فضل و کرم ہوگا، اس کی رحمت ملے گی، تب جو ہے جنت میں داخل ہوگا وہ آدمی۔ اور یہ اللہ کا فضل و کرم رحم کب ملے گا بھائی؟ جب بندہ اللہ کے راستے میں لگا رہے گا، اس کے راستے میں جو ہے نیکی کرے گا، تب اس کا رحم و کرم فضل کا حقدار ہوگا، مستحق ہوگا۔ بغیر ایسے کیسے بھائی اللہ رب العالمین کا رحم و کرم ملے گا؟ تو کہا کہ جب ملیں گا تو اللہ رب العالمین کا رحم ان جو ہے آراف دیوار والوں پر ہوگا، تب اللہ رب العالمین ان کے چہروں کو جو ہے جنت کی طرف پھیریں گے۔ وہ لوگ کہیں گے کہ اللہ یہ جہنمیوں میں سے ہرگز ہمیں نہیں فرما۔ تو یہ ڈسکس پورا جو ہے سورہ اعراف کے اندر اللہ رب العالمین نے مکمل فرمایا۔ موقع ملے تو سورہ اعراف نکال کر تفصیلی بحث پڑھی ہے انشاءاللہ، اور بھی باتیں آتی رہیں گی۔ اللہ ہم تمام کو سننے، سمجھنے، پھر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔